मसीह यीशु के अजीम बाबरकत जलाली पुरफजल नाम में देखने वालों और सुनने वालों की सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत पर बरकत दे और महफूज रखे, अपना चेहरा जलवागर फरमाए। मैं हूँ आपके साथ पास्टर इंतखाब अब्राहम, और आज खुदावंद ये मुमकिन किया कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम की चंद बातें जो हमारी तरबियत, हमारी तरक्की, हमारी रहनुमाई और हमारी निजात के लिए है, शेयर करना चाहता हूँ। क्योंकि जब भी कलाम सुना, सुनाया, पढ़ा, बोला और उस पर अमल किया जाता है, जिंदगियां निजात पाती हैं, हालात बदलते हैं, बरकत जिंदगियों के अंदर दाखिल होती, बीमारियां चंगाई में, घाटे मुनाफे में, लानते बरकत में तब्दील हो जाती हैं खुदा के कलाम के वसीला से। क्योंकि ये वो कलाम है जो बोला गया कि रोशनी हो जा और रोशनी हो गई। ये वो कलाम है जिसके लिए मुर्दा लाजर पर बोला गया कि लाजर कब्र से बाहर आ जा, तो लाजर, मुर्दा लाजर कब्र में ना रह सका, जिंदा हो गया। ये वो कलाम है जो यायर की बेटी पर बोला गया और यायर की बेटी जिंदा हो गई। हालेलुया। और मेरा ईमान है जब आप खुदा के कलाम को सुनेंगे और इस पर अमल करेंगे और इसे बगौर अपनी जिंदगी का मुताला इस खुदा के कलाम के साथ करेंगे, तो मेरा ईमान है कि आपकी जिंदगी के अंदर भी तब्दीली आएगी। क्योंकि तब्दीली कोई ला सकता है तो वो यीशु अल मसीह का कलाम है। हालेलुया। आज हम आजमाइश के बारे में सीखेंगे, क्योंकि इस जमीन पर रहते हुए, जिंदगी गुजारते हुए बहुत दफा इब्लीस के चुंगल में, इब्लीस के जाल में हम फंस जाते हैं। हम कदम कदम पर इब्लीस ने जाल बिछाया हुआ है, ख्वाहिशात का। बहुत सारी मुसीबतें, बहुत सारे प्रॉब्लम, बहुत सारी ट्रबल्स ख्वाहिशात की वजह से जिंदगी के अंदर आ जाती है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आइए खुदा के कलाम में से देखते हैं, खुदा के कलाम की रोशनी में देखते हैं। याकूब रसूल का आम खत है, उसका पहला बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर चंद आयत मुकद्दसा की मैं आपके सामने तिलावत करना चाहता हूं। लिखा है, मुबारक वो शख्स है जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है, क्योंकि जब मकबूल ठहरा तो जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावंद ने अपने मोहब्बत करने वालों से वादा किया है। जब कोई आजमाया जाए तो ये ना कहे कि मेरी आजमाइश खुदा की तरफ से होती है, क्योंकि ना तो खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और ना वो किसी को आजमाता है। हाँ, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींच कर और फंस कर आजमाया जाता है, फिर ख्वाहिश हमला होकर गुनाह को जनती है और गुनाह जब बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर खुदा की बरकत आए। आमीन। अजीजों, यहाँ जो खास बात हमने पढ़ी है, खुदा के कलाम की एक जेर जबर और हर हरूफ जितने भी हैं वो सारे बाबरकत हैं, वो जिंदगी को तब्दील कर सकते। लेकिन जिस बात पर मैं जोर देना चाहता हूं, आज हमारा टॉपिक है नाजायज ख्वाहिश। नाजायज ख्वाहिश। तो यहां पर कलाम मुकद्दस याकूब रसूल के खत के अंदर जब हमने इसकी तलावत की है तो यहां पर लिखा है कि ख्वाहिश हामला होती है, ख्वाहिश की प्रेगनेंसी होती है और ख्वाहिश गुनाह को जन्म देती है, गुनाह को जनती है। और जब गुनाह बढ़ता है, बढ़ चुका तो मौत पैदा करता है, रूहानी मौत, जिस्मानी मौत। बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा गया कि जो ख्वाहिश की वजह से जलीलो ख्वार हो गए, रुसवा हो गए जमीन पर। उनका रूहानी स्टेटस
रूहानी मौत हो गई, रूहानी मेयार जीरो हो गया। उन्होंने अपनी इज्जत, अपनी बरकत और अपना सब कुछ एक ख्वाहिश की वजह से खो दिया, क्योंकि ख्वाहिश एक फंदा तैयार कर देती है आपके लिए। मैं जल्दी से आगे बढ़ना चाहता हूं। बाइबल मुकद्दस में से दो शख्सियात की बात करना चाहता हूं आपके साथ, और मेरा ईमान है जब आप इसको बगौर सुनेंगे और इसका जायजा लेंगे, अपनी जिंदगी के अंदर मुआवजा करेंगे अपनी जिंदगी के साथ, तो ये आपको महफूज कर लेगा, क्योंकि खुदा का कलाम महफूज कर लेता है। इमसाल की किताब में लिखा है, लेकिन जो मेरी सुनता है वो महफूज होगा और आफत से डर होकर इत्मीनान से रहेगा। जो मेरी सुनता है, जो मेरे कलाम को सुनता है, उस पर अमल करता है। आमीन। बनी इसराइल मिस्र में से खुदा बड़े जोर के साथ, अपनी कुदरत के साथ, अपनी कुव्वत के साथ मोजजाती तौर पर उनको मिस्र में से खुदा लेकर आया। आप सब इस बात से वाकिफ हैं, फिरौन के पेलोठे मारे गए, बहुत सारे मिरेकल्स वहां पर अजायब काम हुए। बहरा कुलजम 2 हिस्से हुआ, बियाबान के अंदर बटेरे मन आसमान से बरसा, और यहां तक कि किसी का जूता जो है वो ना टूटा, किसी का कपड़ा ना फटा। यहां तक खुदा अपनी कुव्वत और कुदरत के साथ उनको लेकर आया, और खुदा ने कहा था कि जिंदगी भर कोई शख्स तुम्हारे सामने नहीं खड़ा होगा, और जो वादा मैंने किया है उस सरजमीन का, मुल्क कनान का, वो तुम्हें मैं दूंगा, और सारी कौमें तुम्हारे आगे से नेस्तो नाबूद हो जाएंगी। कोई जोरावर नहीं होगा, क्योंकि मैं तुम्हारा खुदा हूं, मैं जोरावर खुदा हूं, मैं यहोवा पाक खुदा हूं, और जिसके साथ मैं होता हूं वो फतह, खलबा, बरकत, तरक्की, निजात सब कुछ हासिल कर लेता है जिसके साथ मैं रहता हूं, क्योंकि जमीन और आसमान का कुल इख्तियार मेरे पास है। और आप जानते हैं कि जिसके साथ खुदा नहीं है, जिसके साथ खुदा की अनाइंटिंग नहीं है, खुदा की शफकत नहीं है, खुदा का तरस नहीं है, खुदा का फजल नहीं है, उसके लिए आसमान पीतल का और जमीन लोहे की है। वो ये कहता है कि मैं सोने को हाथ लगाता हूं मिट्टी हो जाती है, मेरी बरकतें लानतों में, बीमारियों में मुब्तला हूं, कर्जा इतना है सर पर कि उतने सर पर बाल नहीं जितना मकरूज हूं। लेकिन जिसके साथ खुदा है, जिसकी जिंदगी में खुदा का फजल है, खुदा की शफकत है, खुदा का तरस है, वो किसी मैदान में हारता नहीं है, वो किसी मैदान में मार नहीं खाता। तो जल्दी से मैं आपको ये बताना ये चाहता हूं कि बनी इसराइल निकले, 12 कुलजम पार किया, बियाबान से आए, और बुजुर्ग मूसा की क़ियादत में, बुजुर्ग मूसा लीड कर रहे थे, उनको लेकर आए। तो उसके बाद बुजुर्ग मूसा इस जमीन से कूच कर गए, जहाने फानी से, और खुदा ने बुजुर्ग यशुआ को कहा, मेरा बंदा मूसा मर गया है, सो उठ और अब तू बनी इसराइल को लीड करेगा और इन्हें मुल्क कनान के अंदर लेकर जाएगा, जो वादा की सरजमीन है। और बुजुर्ग यशुआ के साथ खुदा ने जो बातें की, उसे कहा कि जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा, जहां तेरे पांव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। लेकिन उसे एक बात कही, बात ये थी, शर्त ये है कि जब तुम उस मुल्क के अंदर, जो मुल्क कनान है, जो वादे की सरजमीन है, दाखिल हो, तो जब तुम लूट मार करो, उन पर कब्जा करो, उन कौमों को रगीदोगे, तो खास बात याद रखनी है, वो ये है कि उनकी कोई भी चीज
اپنے لیے نہ رکھنا۔ آپ نے سنا ہوگا کہ آ چیز تیرے دے حرام دے میرے دے حرام دے تیرے دے حلال۔ ان کا بھی یہی حساب تھا کہ یہ چیزیں ان کے لیے جو کچھ بھی ہیں یہ ان کے لیے ہیں، تمہارے لیے نہیں ہے۔ تمہارے لیے وہ چیزیں ناپاک ہیں، ان کا سونا، ان کی چاندی، ان کے برتن، ان کے کپڑے، ایوری تھنگ جو کچھ بھی ہے تمہارے لیے ناپاک ہے، کیونکہ وہ غیر معبودوں کو پوجنے والے ہیں۔ وہ اس خدا کی ورشپ کرتے ہیں، اس خدا کی عبادت کرتے ہیں جو خدا ہے ہی نہیں۔ وہ بال کی، استارات کی، بالین کی پوجا کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو کچھ ان کا ہے وہ ناپاک ہے، تم اپنے لیے نہ رکھنا۔ یہ ان کو ہدایت کی تھی، یہ ان کو حکم دیا تھا بنی اسرائیل کو۔ ہم خواہش پر سیکھ رہے ہیں۔ تو کیا ہوا؟ جب بنی اسرائیل بڑی فتح کے ساتھ، بڑے زور کے ساتھ، بڑی دلیری کے ساتھ ملک کنعان میں داخل ہوئے اور ان غیر اقوام کو انہوں نے مارا، ان کو رگیتا، نیست و نابود کیا، ان کے شہر جلائے، بہت کچھ وہاں پر ہوا خدا کی قوت اور قدرت کے وسیلہ سے۔ پورے بنی اسرائیل نے یہ بات یاد رکھی تھی کہ یہ نہیں کرنا، ان کی کوئی بھی چیز نہیں لینی۔ لیکن بائبل مقدس یہ بتاتی ہے ایک شخص جس کا نام اکن تھا، اس کے اندر خواہش نے گناہ کو جنم دیا، خواہش پیدا ہوئی۔ کیسے؟ وہی یشوع، وہی سورما، وہ تمام سورما جو تھے وہ قتل و غارت کر رہے تھے، وہ مار رہے تھے، کوئی ان کے آگے کھڑا نہیں تھا ہو رہا، سب شکست خوردہ ہو کر بھاگ رہے تھے۔ لیکن اب وقت آ گیا کہ یہ آئی کے لوگوں کے سامنے سے بنی اسرائیل بھاگے، اور بنی اسرائیل میں سے بتھیرے کھیت آئے، قتل ہو گئے۔ تو لکھا ہے کہ بزرگ یشوع اور اسرائیل کے بزرگ صبح سے لے کر شام تک اوندے منہ گرے اور خدا کے حضور روئے کہ تو نے تو یہ کہا تھا کہ زندگی بھر کوئی شخص تمہارے سامنے کھڑا نہیں رہ سکے گا، تو نے تو یہ کہا تھا کہ تم فاتح رہو گے، تم زور آور رہو گے، تم غالب آؤ گے، لیکن اب تو ہم مر رہے ہیں، بنی اسرائیل تو قتل ہو رہے ہیں۔ خدا نے کہا تم نے گناہ کیا، تمہارے اندر گناہ ہے، اٹھ کھڑا ہو، روتا کیوں ہے، دعا کیوں کر رہا ہے، کیوں اندے منہ گرا ہے؟ تمہارے اندر گناہ ہے۔ اس نے کہا کس نے کیا؟ خداوند۔ خدا نے کہا کہ چل تفتیش کر، انویسٹیگیشن کر، تلاش کر بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں میں کس نے گناہ کیا ہے، کس نے میرے حکم کو توڑا ہے، کس نے نافرمانی کی ہے، کون ہے جس نے خدا کے کلام کو ریجیکٹ کیا۔ تو جب 12 قبیلوں میں سے تلاش کیا گیا، انویسٹیگیشن کی گئی، تو ایک شخص نکلا، اکن پکڑا گیا کہ اس نے گناہ کیا ہے۔ تو بزرگ یشوع نے پوچھا کہ اے میرے بیٹے تو نے کیا کیا؟ تو اس نے کہا میں نے ایک بابل کی نفیس چادر اور سونے کی اینٹ اور چاندی لی، کیونکہ مجھے وہ اچھے لگے تھے، مجھے وہ پسند آئے تھے، میرے اندر یعنی کہ خواہش پیدا ہو گئی تھی۔ تو بزرگ یشوع نے قاصد بھیجے اور اس کے ڈیرے میں اس نے کہا کہ میں نے اپنے ڈیرے میں کھود کر چھپا رکھے ہیں، جب وہ لے کر آئے تو کیا ہوا؟ ایک خواہش نے اکن کے ساتھ کیا کیا؟ ایک خواہش کی وجہ سے بزرگ یشوع نے کہا کہ اس کو لو، اکن کو لاؤ، اس کی بیٹیوں بیٹوں کو، پورے گھرانے کو، بیڑوں بکریوں بھینسوں بہنوں کو، جو کچھ اس کا ہے لے کر آؤ۔ اکن تو نے اسرائیل کے 12 قبیلوں کو دکھ دیا، ہم تجھے دکھ دیں گے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے ایک خواہش کی وجہ سے اکن کا پورا گھرانہ جلا دیا گیا اور انہیں سنسار کر دیا گیا اور پتھروں کا ڈھیر ان پر لگا دیا، وہ نشان عبرت ٹھہرے۔
पंजाबी की एक मिसाल है, भट्ट पवे वो सोना जिहड़ा कन्ना नूं खाए। उस वही सोना, वो चांदी, वो बाबल की नफीस चदर अकन के लिए मौत का फंदा बन गई, बल्कि जलालत का फंदा बन गई। उसके लिए जलालत पैदा कर दी उसके सोने चांदी ने और बाबल की नफीस चदर ने। उसके लिए वो जलालत, बल्कि वो रुश्वा हुआ, जलील ख्वार हुआ, संसार हुआ पूरे बनी इसराइल के 12 कबीलों के सामने। तो ख्वाहिश ने अकन का ये हाल कर दिया था। ख्वाहिश इंसान को रुश्वा कर देती है, ख्वाहिश इंसान को जलील ख्वार कर देती है। जायज ख्वाहिश की बात कर, ये नहीं कह रहा कि ख्वाहिश नहीं करनी, अच्छी ख्वाहिश, जायज ख्वाहिश खुदा पूरी करता है, लेकिन ना जायज ख्वाहिश के साथ ना खुदा खड़ा होता, ना खुदा की मर्जी होती है, और ना खुदा मदद करता, ना खुदा मुदाखलत करता है, बल्कि खुदा का हाथ उसके खिलाफ उठता है। तो अकन अपनी ख्वाहिश की वजह से ना कि खुद मरा, ना कि खुद संसार हुआ, बल्कि अपनी बेटियों बेटों पूरे घराने को उसने जो है वो संसार करवा दिया अपने साथ। तो ख्वाहिश करनी है, लेकिन जो है जायज ख्वाहिश हमेशा करनी है, जो खुदा के कलाम के मुताबिक। ये कौन बताएगा? ये बाइबल मुकद्दस बताएगी। जब हम बाइबल को पढ़ेंगे, सुनेंगे और उस पर अमल करेंगे। आमीन, हालेलुया। मेरा ईमान है कि इस बात में आपको, ये बात आपको महफूज कर लेगी, ये बात आपको इनकरेज करेगी कि हमेशा वो ख्वाहिश, उस ख्वाहिश को पूरा करने की जो है आरज़ू करनी है, उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए तगोदो करनी है जो खुदा के कलाम के मुताबिक है। बहुत सारी बेटियां, बहुत सारे बेटे जहां पर खुदा की मर्जी भी नहीं होती, वहां पर ख्वाहिश करते हैं मैंने यहां पर ही शादी करनी है, मैंने यहां पर शादी करनी है। तो वो एक दिन आता है तो वो एक दूसरे को जलील और रुश्वा कर देते हैं और वो उनकी जिंदगी अजीरन बन जाती है। कुछ लोग ख्वाहिश की वजह से, रातों रात अमीर होने की वजह से जेलों में बंद है। कुछ लोग ख्वाहिश की वजह से, चाहे वो आंख की ख्वाहिश है, जिस्म की लज्जत की ख्वाहिश है, दौलत की ख्वाहिश है, कैसी भी ख्वाहिश है, जब आप खुदा के कलाम के मुताबिक उसे पूरा नहीं करने की कोशिश करते, तब आपके लिए फंदा तैयार है। वो गुनाह की प्रेगनेंसी, ख्वाहिश की प्रेगनेंसी होती है, गुनाहों को जन्म देती है, और जब गुनाह बढ़ चुका है, याकूब रसूल कहते हैं बहुतों ने अपने ईमान का जहाज जो है वो गर्क कर लिया ख्वाहिशों की वजह से। तो हमें हर वक्त ईमानदार होते हुए इस जमीन पर मोहतात रहना है। वो ख्वाहिश बेशक बेशक गुजारा कर लें, सफरिंग कर लें, लेकिन ऐसी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए तवज्जो ना करें जो आपका चमड़ा तक सुखा दे, जो आपका ब्लड तक सुखा दे और आपको जलील और रुश्वा कर दे। एक और शख्सियत की बात करना चाहता हूं, एक और शख्सियत जो बहुत मशहूर है, जिसके बारे में आप सब जानते, मुकद्दस दाऊद की बात करना चाहता हूं। बादशाही उसके पास है, खुदा की अनाइंटिंग उसके ऊपर है, फतह उसकी जिंदगी के अंदर है, गलबा उसकी जिंदगी के अंदर है, शहनशाही शायद सब कुछ उसकी जिंदगी के अंदर है, लेकिन एक ख्वाहिश ने उसे नंगे पांव सर पर खाक डालने पर मजबूर कर दिया, नंगे पांव चलने पर मजबूर कर दिया। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो जंग के दिन थे और मुकद्दस दाऊद अपने महल के बाहर टेरेस पे टहल रहे थे और उसने देखा, क्या देखा था? हित्ती उरिया की बीवी को देखा। कलाम में लिखा है कि वो उसे नहाते हुए देखा और उसके अंदर ख्वाहिश ने जन्म लिया। ख्वाहिश ने क्या जन्म लिया कि अपने बेजा मुलाजमों को कि जाओ उसे बुला कर लाओ ताकि मैं अपनी ख्वाहिश को, नाजायज ख्वाहिश को पूरा करूं। और उसने उसे बुलाया। वो वक्त का बादशाह था,
کیسے ممکن تھا کہ وہ نہ آتی؟ وہ آئی اور اس نے لیا اور اپنی خواہش کو پورا کیا. آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کیا خواہش پوری کی؟ خواہش کو پورا کیا، اور خواہش کو پورا کرنے کے بعد اس نے اس کے شوہر کو ہتی اوریا کو بھی قتل تک کروا دیا اپنا گناہ چھپانے کے لیے. کیونکہ لکھا ہے کہ پنجابی دی کہاوت ہے کہ ایک گناہ نو چھپانا سے، ایک جھوٹ نو چھپانا سے 100 جھوٹ بولنا پڑتا ہے. اس نے اپنا گناہ چھپانے کے لیے کہ کوئی پوچھنے والا نہ رہے اس کو بھی قتل کروا دیا. اور پھر عدالت کرنے والے نے جو علم کل ہے، جو انصاف کا خدا ہے، جو صادق القول ہے، اس نے پھر عدالت کی. اس نے ناتھن نبی کو بھیجا کہ جا اسے بتا کہ تو نے کیا کیا. آپ ساری سٹوری سے واقف ہیں کہ اس نے جا کر اسے پوچھا، کویسچن کیا ایک تمثیل میں کہ اگر کسی کے پاس اتنی بیڑے ہوں، 99 بیڑے اور ایک کے پاس ایک ہو، اور وہ بھی 99 والا ایک سے چھین لے تو اس کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ تو مقدس داؤد نے کہا وہ واجب القتل ہے، اس کا قتل کیا جائے. اس نے کہا وہ تو ہی ہے، تو نے کیا یہ. تو خواہش کے بدلے کیا ہوا؟ ناجائز خواہش اس نے پوری کی. اس کے بدلے میں کیا ہوا؟ جو بیٹا اس میں سے پیدا ہوا وہ بھی زندہ نہ رہا، اس کا لاس ہوا، وہ بیٹا مر گیا. ایون دین کے مقدس داؤد نے روزے رکھے، دعائیں کی، خدا کے حضور ریکویسٹ کی کہ یہ بیٹا بچ جائے، لیکن خدا ہمیشہ صادق القول ہے، وہ انصاف کا خدا ہے. ہمیشہ وہ بدی کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا، بلکہ وہ اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے رات اور دن بیدار رہتا ہے. ہمیشہ خدا اپنے کلام کو پورا کرتا ہے. خدا نے اس بیٹے کو مارا جو ہتی اوریا کی بیوی سے پیدا ہوا تھا، وہ زندہ نہیں رہا. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ مقدس داؤد ننگے پاؤں سر میں خاک ڈالی، یہاں تک کہ بیٹا دشمن بن گیا اور اسے رسوا ہونا پڑا. اس نے اس کا ہرجانہ بھرا، اس نے یہ دکھ اٹھایا خواہش کی وجہ سے. اس کا تو سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، وہ بادشاہ بھی تھا وقت کا، انائٹنگ تھی، شادمانی تھی، سرفرازی تھی، سب کچھ جو ہے وہ ٹھیک چل رہا تھا، خوبصورت چل رہا تھا. لیکن ایک خواہش کی وجہ سے سب کچھ جو ہے وہ پلٹا کھا گیا، سب کچھ پل میں نیچے آ گیا، تخت سے اتر گیا. لیکن آخری بات کروں گا، مقدس داؤد اکن کی طرح سنسار نہیں ہوا. مقدس داؤد ہٹ درمی پر، ڈٹائی پر نہیں کھڑا رہا، بلکہ اس نے خدا کے حضور اپنی اس خواہش کے گناہ کا اقرار کیا. اس نے مانا کہ میں نے تیرے حضور بدی کی ہے، تیرا گناہ کیا ہے، میں خداوند گناہگار ہوں، میں بدکار ہوں، خدا میرے گناہ کو معاف کر دے. وہ کرلایا، اس نے وہ نالا کیا، خاکسار ہوا، روتا رہا، خداوند میں اپنے گناہ کو مان لیتا ہوں. اس نے یہ نہیں کہا کہ میری بادشاہی کو بحال کر دے، میری طاقت کو بحال کر دے. وہ ہر وقت روتا اور کرلاتا رہا، میری جان کو بحال کر دے، کیونکہ گناہ کے باعث جان زخمی ہو جاتی ہے. خواہش جب گناہ کو جنم دیتی ہے تو گناہ تلوار کی مانند چھیدتا ہے، زخمی کر دیتا ہے. جس طرح تلوار زخمی کرتی ہے، گناہ روح کو، جان کو زخمی کر دیتا ہے. تو مقدس داؤد روتے کرلاتے یہی کہتا رہا، اے خدا میری جان کو بحال کر دے، میں نے تیرا گناہ کیا ہے. اس نے اپنے گناہ کو مان لیا. آج لوگ خواہش کو پورا کرتے، گناہ کرتے اور بعد میں گناہ کا اقرار بھی نہیں کرتے. آئیے، اگر آج آپ کے ساتھ ایسا ہے، آپ کے ساتھ ایسا ہے، آپ نے گناہ کیا ہے، اپنے خواہشوں کو پورا کیا اور خدا سے ریلیشن ٹوٹ گیا ہے، تو ضرورت اس بات کی ہے اپنے گناہوں کا اقرار کیا جائے، اپنے گناہوں کو مان لیا جائے. کلام میں لکھا ہے کہ جب تم اپنے گناہوں کا اقرار کرو تو وہ تمہیں ساری ناراستی اور تمام گناہوں سے پاک کرنے میں سچا اور عادل خدا ہے.
اور لکھا ہے ایمان دل سے لایا جاتا ہے اور اقرار منہ سے کیا جاتا ہے۔ اپنے گناہوں کو مان لیجئے، خدا کا ہاتھ بڑھ جائے گا، خدا فضل کرے گا، خدا ترس کو جاری کر دے گا اور آپ پہلے کی مانند بحال ہو جائیں گے۔ ہیلیلویہ۔ تو میرا ایمان ہے کہ آپ اس کلام کے وسیلہ سے محفوظ ہو جائیں گے، اس کلام کے وسیلہ سے آپ برکت پائیں گے، نجات پائیں گے۔ آمین۔ مقدس داؤد نے اپنے گناہوں کو مان لیا اور خدا نے اسے بحال کر دیا۔ جب بھی آپ اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا، لیکن جو ان کا اپنے گناہوں کا اقرار کر کے ترک کرتا ہے ان کو، اس پر خدا کی رحمت ہوگی۔ آئیے اس کلام کے وسیلہ سے جتنوں نے یہ کلام سنا اور اس پر عمل کیا ہے، آئیے اپنے گناہوں کا اقرار کیجئے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ برکت پا جائیں گے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے اور آپ کو محفوظ رکھے۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ خداوند جتنے اس کلام کو سنیں، اس پر عمل کریں اور اپنے گناہوں کا اقرار کریں، میں تیرا خادم ہوتے منت کرتا ہوں۔ خداوند نجات کا تجربہ دینا اور خداوند نجات کا گہرا تجربہ، شفا اور بحال کرنا۔ خدا تیرا شکر، تیری تعریف ہو، تیرا کلام بحال کرتا اور نجات دیتا ہے، یسوع مسیح ناصری کے نام میں آمین۔